बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे तोशा खाना केस की। और मैं अपने उन नाजरीन को जो कानून से इतनी वाकफियत नहीं रखते उनको सादा जुबान में, सादा अल्फाज में ये बताने की कोशिश करूंगा कि तोशा खाना केस है क्या। उसके साथ साथ आज जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ उस पर भी आपसे बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एलामिया जारी हुआ है, ये जो मौजूदा हुकूमत जा रही है इसके बारे में। तो पहले हम बात करते हैं कि तोशा खाना केस जो है वो है क्या। बुनियादी तौर पर तोशा खाना केस एक कंप्लेंट फाइल की गई, प्राइवेट कंप्लेंट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। उसमें इमरान खान साहब पर इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 167, 173 और 174 के तहत कार्रवाई का मुतालबा किया गया। 167, पहले ये समझ लें कि 167 है क्या। 167 है करप्ट प्रैक्टिस। अब करप्ट प्रैक्टिस की जो तारीफ इलेक्शन एक्ट में बताई गई है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। अ पर्सन इज गिल्टी ऑफ द ऑफेंस ऑफ करप्ट प्रैक्टिस इफ ही इज गिल्टी ऑफ ब्राइबरी, पर्सोनेशन, एक्सरसाइजिंग अनड्यू इन्फ्लुएंस, कैप्चरिंग ऑफ पोलिंग स्टेशन और पोलिंग बूथ, टेम्परिंग विद पेपर्स एंड मेकिंग और पब्लिशिंग ऑफ फॉल्स स्टेटमेंट और डिक्लेरेशन। ये ए है। बी में कहा गया है कि कॉल्स अपॉन or persuades any person to vote or to refrain from voting of any candidate on the ground that he belongs to a particular region, province, community, race, caste, brotherly, sect or tribe। फिर सी में कहा गया कि causes are attempting to cause any person present and waiting to vote at the polling station to depart without voting or contravenes the province provisions of section 132। अब ये तो होगी करप्ट प्रैक्टिस, यानी इसमें करप्ट प्रैक्टिस में क्या, ये मैंने आपके सामने रख दिया है कि ये है करप्ट प्रैक्टिस। और फिर उसके बाद जो है वो है सेक्शन 173। सेक्शन 173 जो है वो ये कि मेकिंग और पब्लिशिंग अ फॉल्स स्टेटमेंट और डिक्लेरेशन। अब इसकी जो तारीफ की गई है वो ये है कि ए पर्सन इज अ गिल्टी ऑफ मेकिंग और पब्लिशिंग अ फॉल्स स्टेटमेंट और डिक्लेरेशन इफ ही मेक्स अ पब्लिशेस अ फॉल्स स्टेटमेंट और सबमिट्स फॉल्स इनकरेक्ट डिक्लेरेशन इन एनी मटेरियल पर्टिकुलर। फिर आगे इसकी तारीफ और वजाहत की गई है। उसके साथ साथ ये जो दो चीजें हैं इनकी पेनल्टी जो है वो बताई गई है सेक्शन 174 में, कि जो पेनल्टी फॉर करप्ट प्रैक्टिस है वो सेक्शन 174 में है कि any person guilty of the offense of the corrupt practice shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 3 years or with fine which may extend to 100,000 rupees or with both। अब ये जो तीन मुतलका जो सेक्शन थे ये मैंने आपके सामने रख दिए। उसके साथ साथ इमरान खान साहब पर इल्जाम क्या था। इमरान खान साहब पर ये इल्जाम नहीं है कि उन्होंने तोशा खाना से घड़ी चोरी की है। उन पर इल्जाम ये है कि जो कुछ उन्होंने तोशा खाना से लिया, जो तहाइफ उन्होंने तोशा खाना से लिए, उसको उन्होंने अपने गोशवारों में जाहिर नहीं किया। अब पहला इल्जाम यह है कि जी साल 2018-19 में इमरान खान ने 5.8 करोड़ के तोहफे बेचे, जिसे जाहिर भी किया, लेकिन अपने बैंक अकाउंट में 3 करोड़ रुपए जमा कराए, बाकी रकम से टैक्स भी दिया और बाकी कैश में रखे या कहां रखे या खर्च किए ये नहीं बताया। अब अगर एक शख्स वो रकम जो अपने तहाइफ की फरोख्त से उसको हासिल हो रही है, अगर उसको वो पूरी रकम को शो कर रहा है, अब वो बैंक में 3 करोड़ रखता है बाकी खर्च कर लेता है, तो कानून की नजर में ये जुर्म नहीं है। दूसरा इल्जाम जो है वो खान साहब पर ये है कि जी साल 2019-20 में इमरान खान को जो तोहफे मिले थे वो उन्होंने आगे गिफ्ट कर दिए, तो जिसको गिफ्ट किए उसकी तफसील नहीं लिखी। अब इलेक्शन एक्ट को अगर सामने रखा जाए तो कहीं भी जो करप्ट प्रैक्टिस की तारीफ की गई है उसमें ये चीज कहीं नहीं है कि अगर आपको कोई तोहफा मिलता है और आप उस तोहफे को आगे दे देते हैं तो ये करप्ट प्रैक्टिस के जुमरे में आएगा। इल्जाम नंबर 3 जो है ये मैं सादा अल्फाज में आपको बता रहा हूं कि 2020-21 में इमरान खान के पास जो तहाइफ थे वो इमरान खान ने बतौर कीमती अशिया जाहिर नहीं किए, उन्हें मनकूला जायदाद में क्यों नहीं लिखा। अब ये कानूनी तौर पर ना कोई जुर्म है और ना ही इससे कोई फर्क पड़ता है। जब उनकी मजबूरी कीमत इमरान खान साहब ने लिख दी, उस पर जो टैक्स बनता था कानून के मुताबिक वो टैक्स भी पे कर दिया। अब उसमें कुछ रकम उन्होंने अपने अकाउंट में रखी, कुछ अपने पास कैश अगर रख ली या किसी को दे दी या कहीं खर्च कर दी, तो कानून की नजर में ये जुर्म नहीं बनता किसी सूरत।
تو آج جب یہ کیس زیر سماعت تھا تو 2 ججز پر مشتمل بینچ تھا، جس میں چیف جسٹس صاحب بھی تھے اور جہانگیری صاحب بھی تھے۔ تو لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں وہ بھی آج پیش ہوئے عمران خان صاحب کی طرف سے، اور ایک تو انہوں نے کہا کہ جی جو جج ہیں ہمایوں دلاور، ان کے خلاف کارروائی کی جائے، انہوں نے ہائی کورٹ کو جو ہے وہ اس کا احترام نہیں کیا، ایک بات انہوں نے یہ کی۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی کل آپ حق کے دفاع ختم کرنے کے خلاف درخواست سنیں گے، ملزم کو تو سزا بھی ہو چکی ہے، اب آپ کیا درخواست سنیں گے؟ اگر ایک ایڈیشنل سیشن جج اگر ہائی کورٹ کے حکم کی پاسداری نہیں کرے گا تو پھر یہاں کون سا نظام انصاف ہے؟ اور یہ اپیل اسی طرح سنی جائے جس طرح جج ہمایوں دلاور نے یہ ٹرائل چلایا۔ اب قانونی طور پر لطیف کھوسہ صاحب کی یہ بات بالکل درست ہے کہ حق کے دفاع ختم کرنے کے خلاف عمران خان صاحب کی جو پیٹیشن ہے وہ ابھی زیر سماعت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس کا بھی فیصلہ نہیں ہوا، اور نیچے سے جج صاحب جو ہیں انہوں نے فیصلہ بھی کر دیا ہے، تو قانونی طور پر ان کی یہ بات بالکل درست ہے۔ تو انہوں نے پھر ساتھ ہی یہ استدعا کی کہ جی جو سزا کی معطلی ہے وہ بھی آج کر دی جائے، اور اس کے بعد جو ہے کیس کو بے شک فکس کر دیا جائے۔ تو عامر فاروق صاحب جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے فوری طور پر سزا معطلی کی جو درخواست ہے وہ منظور نہیں کی، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم اس میں نوٹس کریں گے، دوسرے فریق کو سنیں گے، اور دوسرے فریق کو سن کے پھر اس پر فیصلہ کیا جائے گا۔ یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ عامر فاروق صاحب کی بالکل درست ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ظاہر ہے اس میں ایک ضروری فریق ہے، اور سزا معطلی جو ہے وہ بہرحال کسی فریق کو سنے بغیر قانونی طور پر بھی اور اخلاقی طور پر بھی درست نہیں ہے۔ تو کیس جو ہے وہ نیکسٹ ویک میں انہوں نے ایڈجرن کرنے کا انڈیا بھی دیا۔ اب لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء تھے انہوں نے گزارش کی کہ کیس کی کل سماعت کل کے لیے اس کو مقرر کر دیں، تو پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ جی میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کل جو ہے یہ کیس فکس نہیں ہو سکتا، کل اس کی سماعت نہیں ہوگی، کل اس کیس کو سماعت کے لیے فکس کرنا ممکن نہیں ہے۔ تو پھر جو وکیل تھے ان کے انہوں نے کہا کہ جی ایسا نہ ہو دیگر کیسز میں جو ضمانت پر ہیں عمران خان صاحب ان کی ضمانت خارج ہو جائے گی، خواجہ حارث صاحب نے کہا۔ تو پھر چیف جسٹس صاحب نے جواب دیا ایسا نہیں ہوتا کہ ایک میں گرفتار ہوں تو دوسرے میں بھی گرفتاری ہو جائے، آصف زرداری کیس میں ہم طے کر چکے ہیں۔ تو جو چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل بینچ تھا انہوں نے یہ سماعت کی اس کی کیس کی، عمران خان کی جو توشہ خانہ میں اپیل تھی۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس پہ نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں، اور ٹرائل کورٹ کا جو سارا ریکارڈ ہے وہ بھی طلب کر دیا گیا۔ تو جس وقت یہ ساری سسٹم کی یہ ساری کیس کی بحث ہو رہی تھی تو لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ جی ہم نے عدلیہ کی آزادی اور سسٹم کی بحالی کے لیے قربانیاں دی ہیں، وکلاء کو ہراساں کیا جا رہا ہے، ملزم کا حق دفاع ختم کرنے کے خلاف اپیل آپ کے سامنے زیر التوا ہے، اور جب ایک کیس میں حق دفاع کی اپیل زیر التوا ہو تو ماتحت جج کیسے فیصلہ سنا سکتا ہے؟ جج نے 2 دن کا انتظار نہیں کیا، اور انہوں نے لطیف کھوسہ صاحب نے ہمایوں دلاور کے خلاف کارروائی کی بھی استدعا کی۔ ہمایوں دلاور صاحب وہ جج ہے جنہوں نے عمران خان صاحب کو سزا سنائی ہے۔ تو اور پھر خواجہ حارث صاحب روسٹم پر آئے، انہوں نے کہا کہ جی میں بھی ایف آئی اے جانے کے لیے تیار ہوں، اگر ایف آئی اے تفتیش کے مقصد کے لیے مجھے بلا رہی ہے تو مجھے وہاں جانے میں کوئی اعتراض نہیں۔ اب خواجہ حارث صاحب کو بھی ایف آئی اے نے طلب کیا، نعیم حیدر پنجوتا صاحب کو بھی طلب کیا، بلکہ انہیں 8 گھنٹے بقول نعیم حیدر پنجوتا صاحب کے وہاں ڈیٹین رکھا گیا، ان کو محبوس کیا گیا۔ اور پھر خواجہ حارث صاحب نے یہ بھی کہا کہ جی میرے کلرک کو نامعلوم افراد نے ہائی کورٹ جانے سے روکا، میں نے اس حوالے سے سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا ہے۔ تو میں جب جج ہمایوں دلاور کی کورٹ میں پیش ہوا تو چاہیے یہ تھا کہ انہیں کہتے کہ آپ کو ہم سن نہیں سکتے کہ اس کا فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، یہ سب کچھ عدالتی فیصلے میں شامل کرتے، لیکن عدالتی فیصلے میں کچھ اور ہی درج کیا گیا ہے، اور ہمارے سامنے ہمایوں دلاور کا فیصلہ پڑھ کر سنایا کہ میرے سامنے آرڈر لکھوایا جا رہا تھا اور فیصلے میں میری حاضری نہیں ہے، کیا یہ ریکارڈ درست ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ملزم کی غیر موجودگی یا ملزم کے وکلاء کی غیر موجودگی میں فیصلہ سنا دیا جائے؟ تو جہاں تک ان کے فوری معطلی تھی سزا کی، اس کی اپلیکیشن جو ہے اس پر فیصلہ نہیں کیا گیا، اور اس کو بھی نیکسٹ ہفتے تک جو ہے نیکسٹ ویک تک ملتوی کر دیا گیا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آج جو پاکستان تحریک انصاف ہے، پاکستان تحریک انصاف نے چونکہ اب یہ جا رہا ہے یہ موجودہ جو ریجیم ہے، جو موجودہ لیڈرشپ ہے یا جو اسمبلی ہے، اور چونکہ اب یہ جانے والی ہے تو پاکستان تحریک انصاف نے اس پر اپنا موقف جو ہے وہ ایک اعلامیے کی صورت میں جاری کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ درست ہے۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि जी कठपुतली वज़ीर आज़म की कौमी असम्बली से अलविदाई खिताब पर, अब ये जो कुछ उन्होंने कहा कि साजिश के बतन से जन्म लेकर मुल्क पर मुसल्लत होने वाली सरकार झूठ पर इख्तिताम पजीर हो रही है। कठपुतली वज़ीर आज़म का बेमग़ज़ खिताब शर्मिंदगी, निदामत, मुजरिमाना नाकामियों का मरसिया है। एक नहूसत की मानद मुल्क पर मुसल्लत किया जाने वाला बेचेहरा बंदोबस्त अपने पीछे तबाही और बर्बादी की स्याह तारीख छोड़कर रुखसत हो रहा है। मुजरिमों की इस इंपोर्टेड सरकार के हाथ आइन व जमहूरियत के बेईमाना खून से लिथड़े हुए हैं। इस कठपुतली राज का आमाल नामा बदतरीन सियासी इंतकाम, लाकानूनियत के फिरोग और शहरियों के बुनियादी हकूक सलब करने से स्याह है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के सरबरा और अवाम के हकीकी कायद के खिलाफ मजालिम की वहशियाना दास्तान रकम की गई है। कातिलाना हमले से लेकर उनकी जमात को रियासती जबर से कुचलने और तकनीकी बुनियादों पर सियासत से बेदखल करने तक हर गैर अखलाकी व गैर कानूनी हरबा आजमाया गया। 6% की शरह से तरक्की करती मईशत का गला घोंट कर अवाम के बेरहमाना मुआशी कत्ल का जुर्म इस सरकार की पेशानी पर कंधा है। मुजरमों के हाथों शहरियों पर अरसा हयात तंग किए जाने पर 12 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़ने पर मजबूर हुए। नालायकों की नाकाम तरीन पॉलिसियों के बायस 60 लाख से जायद पाकिस्तानियों को गुर्बत निगल गई। सियासत के लिबादे में 16 माह तक हुक्मरान रहने वाले मुजरिमों ने सुप्रीम कोर्ट की हुक्म अदूली, पंजाब व खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को वोट के हक से महरूम किया। साजिश से अवामी मैंडेट पर डाका डालने वालों ने कश्मीर और गिलगित में भी अवामी मैंडेट पर शर्मनाक नकब लगाई। माओ, बहनों और बेटियों समेत जेल में कैद 10,000 से जायद बेगुनाह सियासी कैदी कठपुतली राज की सफाकियत की हकीकत बयान करते हैं। अरशद शरीफ का नाहक खून, इमरान रियाज की जबरी गुमशुदगी और सहाफत व अहले सहाफत के खिलाफ बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयां इस मकरूह बंदोबस्त के अमालनामे का हिस्सा हैं। कठपुतलियों के 13 जमाती इत्तेहादी बंदोबस्त ने सुप्रीम कोर्ट को तकसीम, निजाम अदल को मजाक, पुलिस, रियासती एजेंसियों और कानून नाफिज करने वाले इदारों को बदतरीन गुंडागर्दी पर लगाया। नैब इलेक्शन कमीशन, FIA और पैमरा समेत अहम रियासती व हुकूमती इदारों को जबर, इंतकाम और फिस्तायत के फिरोग के काम में झोंक दिया गया। कौम इन जालिमों का कड़ा मुहासबा करने के लिए पूरी तरह तैयार है। सियासत को मुट्ठी में कैद करने और जमहूर को भेड़ बकरियों की तरह हाँकने के ख्वाब देखने वाले अपने अमाल का हिसाब देंगे। तहरीक इंसाफ कौम के साथ मिलकर मुजरिम राज के अंजाम पर सजदा शुक्र अदा करेगी और ऐसी नहूस्तों से मुल्क को मिलत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रब्बुल इज्जत के हजूर दस्ते दुआ बुलंद करेगी। अब इस एलामिये का एक एक लफ्ज जो है मैं समझता हूँ वो सच और हकीकत पर मबनी है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अवाम को वोट से किसने महरूम किया? शहबाज सरकार ने। गिलगित और कश्मीर के इंतखाबात में किसने नकब लगाई? किसने स्पीकर को, जो कस्टोडियन होता है असेंबली का, गिलगित में जाने से रोका? इस सरकार ने। एक तो प्रिजन वैन्स पता नहीं किसके ऑर्डर से आती हैं। सहाफियों के साथ जो कुछ किया गया है वो भी आपके सामने है। आज 3 माह से जायद हो गए हैं, इमरान रियाज अभी तक लापता हैं। लापता का एक लफ्ज मैं वैसे इस्तेमाल कर रहा हूं, वैसे पूरे पाकिस्तान को पता है कि वो किसके पास है। अरशद शरीफ को किसने इस मुल्क को छोड़ने पर मजबूर किया? अब भी बहुत सारे सहाफी जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर बैठी हैं, या जो पाकिस्तान में बैठी हैं तो उन्हें सच बोलने की इजाजत नहीं है। पाकिस्तान टेलीविजन और उसके साथ साथ जो दीगर निजी टेलीविजन चैनल्स हैं उन पर इमरान खान साहब का नाम नहीं लिया जा सकता। सहाफियों के साथ जो सलूक किया जा रहा है वो भी आपके, मेरे, हम सबके सामने है। अब तो और यूट्यूब चैनल्स, फेसबुक, ट्विटर और इन चीजों को भी मॉनिटरिंग करने के लिए जो है वो कानून साजी कर ली गई है। और इसके साथ साथ अगर कुछ नहीं किया गया तो वो ये है कि पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ कैसे देना। पेट्रोल की कीमत जो है वो इमरान खान साहब के दौर में 150 रुपए थी, अब वो तकरीबन 250 रुपए, और मजीद जो है उसको बढ़ाया जा रहा है, ये खबर भी आई है। बिजली जो है वो तकरीबन 3 गुना बढ़ा दी गई है। आज भी खबर के मुताबिक 1 रुपए 81 पैसे यूनिट की कीमत में इजाफा कर दिया गया। इसी तरह बाकी जो टैक्सेस हैं वो भी बढ़ा दिए गए हैं। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर जो अब टैक्सेस हैं, अगर वो सुन ले कोई आदमी तो वो प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने से वो तायब हो जाएगा। तो इस हुकूमत ने पाकिस्तान के लाखों लोगों को जो है वो मुल्क से बाहर जाने पर मजबूर किया है। पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट था वो भी 6% से आपको पता है कि 0 पॉइंट समथिंग पर आ गया है। आपकी एक्सपोर्ट बंद हो गई है।
اور اس کے ساتھ ساتھ لاکھوں پاکستانی جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے انڈسٹری بند ہونے سے، اور یہ آج پھر قوم کا لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کر کے ایک بڑا عالی شان ڈنر جو ہے وہ ان کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ پاکستان کی میں سمجھتا ہوں، جیسے آج شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی کہا ہے کہ مجھے شرمندگی ہے، میں اپنی قوم سے معافی مانگتا ہوں، یہ پاکستان کی ناکام ترین پارلیمنٹ تھی، بغیر سوچے سمجھے اور بغیر پڑھے قانون پاس کیے گئے ہیں۔ تو میں شاہد خاقان عباسی صاحب کے ایک ایک لفظ سے اس بارے میں اتفاق کرتا ہوں کہ جو کچھ انہوں نے کہا وہ بالکل ٹھیک تھا۔ ناظرین، عمران خان صاحب کے کیس میں ایک قانون کا طالب علم ہونے کی حیثیت سے اور وکیل ہونے کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ جب اس کیس پر فائنل آرگومنٹس ہوں گے، خصوصاً جب ان کی سزا کی معطلی کی اپلیکیشن یا جس کو ہم بیل اپلیکیشن بھی کہہ سکتے ہیں اس پر آرگومنٹس ہوں گے، تو عمران خان صاحب کی جو بیل ہے اس کے بہت ہی زیادہ امکانات ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو الزامات ان پر لگائے گئے ہیں بادی النظر میں وہ الزامات درست نہیں ہیں، کہ ایک شخص اس پر یہ الزام نہیں ہے چوری کا، اس پر یہ الزام لگایا گیا کہ جی آپ نے ان تحائف کو شو نہیں کیا۔ اب انہوں نے ان تحائف کی قیمت شو کی ہے، اور قیمت بھی کیوں شو کی ہے کہ آپ نے جب اپنا گوشوارہ یا کوئی بھی اپنی سٹیٹمنٹ دینی ہوتی ہے تو جو چیز آپ کے پاس موجود ہوگی آپ نے وہ بتانی ہے۔ اگر آپ کچھ فروخت کر چکے ہیں اور اس کی فروخت سے حاصل شدہ رقم کو آپ نے ظاہر کر دی ہے تو قانونی طور پر یہ جرم نہیں ہے۔ ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔